इजी कुरान क्लास ऑफिशियल के तमाम स्टूडेंट्स को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक और न्यू सबक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। अगर आप चैनल पर न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हर आने वाला न्यू सबक आप तक सबसे पहले और आसानी से पहुँच सके। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 36, दूसरे पारे का 10वां रुकू। तो चलिए सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सल बनी इस्राईल कम आतैनाहुम मिन आयतिन बय्यिना वमन युबद्दिल निअमतल्लाहि मिन बअदि मा जाअतहु फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। ज़ुय्यिना लिल्लज़ीना कफ़रुल हयातुद दुनिया वयस्ख़रून मिनल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना इत्तक़ौ फ़ौक़हुम यौमल क़ियामह वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाअु बिग़ैरि हिसाब। कानन्नासु उम्मतन वाहिदा फ़बअसल्लाहु अन्नबिय्यीन मुबश्शिरीन व मुन्ज़िरीन वअन्ज़ल मअहुमुल किताब बिल्हक़्क़ि लियहकुम बैनन नासि फ़ीमा इख्तलफ़ू वमा इख्तलफ़ फ़ीहि इल्ला الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم। أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب। يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين
فللوالدین والأقربین والیتامی والمساکین وابن السبیل وما تفعلوا من خیر فإن اللہ به علیم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون۔ سبق سمجھ میں آیا ہو تو لائک کریں، اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والا نیو سبق آپ تک سب سے پہلے اور آسانی سے پہنچ سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ سبق میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔